अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम। बनी इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद कहलाई और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के चूँकि 12 बेटे थे और इस तरह वो लोग 12 कबीले कहलाए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का वतन किनान था। बाद में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम चूँकि मिस्र के बादशाह बने और आप अलैहिस्सलाम ने अपने तमाम ख़ानदान को मिस्र में बुलवा लिया और आप अलैहिस्सलाम के ख़ानदान यानी कि बनी इसराइल अब मिस्र में ही रहने लगे और मिस्र ही उनका वतन हुआ। मगर जब फिरौन के जुल्मों से तमहद से बढ़ गए और वहाँ के लोगों ने मिस्र में बनी इसराइल का रहना दोभर कर दिया तो वो वहाँ से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मिस्र को खैर बात कहकर अपने वतन किनान में जाने के लिए निकल आए। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि वह शाम में खुदा के दुश्मनों के साथ जिहाद करें और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम के लोगों से फ़तह का वादा भी किया। और फिर अल्लाह ताला ने वही नाजिल की कि ए मूसा अलैहिस्सलाम 12 आदमी सरदार 12 कबीलों के ऊपर मुकर्रर कर दो ताकि कबीला अपने अपने सरदार की बात माने कि जैसा कि कहा रब ताला ने और उठाए हमने उनमें 12 सरदार। बस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सबको लेकर किनान में गए तो अपने नकीबों को शाम की तरफ रवाना किया कि उन पर जुल्म और जबर जो किया जा रहा है वहाँ के हालात मालूम करें। जब वो लोग वहाँ गए और वहाँ से कुछ हालात मालूम किए तो उन्होंने वहाँ एक बहुत ही बड़े कद्दो कामत वाला इंसान भी देखा जो समंदर की तह में मछली पकड़ लेता था और अपनी लंबाई के सबब से वो सूरज की तपश से भून कर खाता था। रवायत है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तूफ़ान से यही शख्स बच कर निकला था और ऐसा दराज कद था कि समंदर के पानी में भी डूब नहीं सकता था, यानी वह पहाड़ों जितना लंबा धड़ंगा जवान था। उम्र उसकी 5300 बरस थी, यानी कि वो शख्स हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से ज़िंदा था और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने तक ज़िंदा रहा। उसकी माँ का नाम सफूरा था और वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बेटी थी और उसके वालिद का नाम अनक था। बस जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के 12 सरदार शाम के हालात मालूम करने के वास्ते शाम पहुँचे तो औज बिन अनक ने उन्हें अपने अज़ार में बांध लिया। पूछा कि तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो। सरदारों ने अपना हाल बयान किया। औज बिन अनक ने उन सब को पकड़ लिया और अपनी बीवी के पास ले जाकर दिखाकर हंस कर कहने लगा कि लो ये देखो कि ये लोग मुझसे लड़ने को आए हैं, और चाहा कि चूंटी की तरह इन लोगों को अपने पैरों से मिसल दे। कि उसकी बीवी बोली कि छोड़ दो इन लोगों को, ये तो पहले ही इतने कमज़ोर और लागर हैं, इनको मारने से क्या फ़ायदा होगा। और यूं औज बिन अनक ने उन लोगों को डरा धमका कर छोड़ दिया और वो लोग शाम के लोगों की इतनी ताकत और कुव्वत को देखकर डर गए और अपनी जगह वापस आ गए और आपस में कहने लगे कि इन लोगों की कुव्वत और ताकत के बारे में कौम के लोगों से बयान नहीं करना चाहिए, इसलिए कि वैसे भी हमारी कौम बेहद कमज़ोर और बुज़दिल है और वे ये सब सुनकर जिहाद नहीं करेंगे बल्कि डर कर भाग जाएंगे। मगर इसका जिक्र हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम से ज़रूर करना चाहिए। तब उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से वहाँ का तमाम अहवाल बयान किया और ये भी बताया कि वहाँ के लोग तो बहुत बड़े बड़े से हैं, वहाँ के फल फ्रूट भी उसी कदर बड़े हैं। अनार का एक दाना भी खा लें तो पेट भर जाए और दूसरा ना खाया जाए। और फिर फल फ्रूट जो वहाँ से लाए थे मूसा अलैहिस्सलाम को दिखाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी ये सब कुछ देखकर और सुनकर बेहद हैरान हुए। 12 सरदारों में से 10 सरदारों ने अहद शिकनी कर दी और अपने वादे पर कायम न रहे और वहाँ की कौम को तमाम अहवाल औज बिन अनक के हाथों गिरफ्तार होने का और उन लोगों की ताकत का तमाम अहवाल अपनी कौम के लोगों से कह डाला। कौम के लोग बुज़दिल तो थे ही। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का कहना मानने से इनकार कर दिया और उन लोगों से जिहाद करने से इनकार कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हर चंद उन लोगों से कहा कि ए लोगों ना घबराओ और ना यहाँ से भागने की कोशिश करो,
اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ وعدہ نصرت فرمایا ہے کہ میں تمہیں ان کافروں پر فتح دوں گا۔ 12 سرداروں میں سے 2 نے عہد شکنی نہ کی تھی اور ان کے نام حضرت یوشع بن نون اور کالوت تھا۔ اور وہ دونوں موسیٰ علیہ السلام کے بعد پیغمبر ہوئے، اور وہ دونوں بزرگ بولے کہ اے قوم بیٹھ جاؤ اور ان پر حملہ کرو دروازے سے، کیونکہ قوم جبار بہت قوی ہے اور خدا نے تم کو فتح دینے کا وعدہ کیا ہے، اور موسیٰ علیہ السلام نے بھی وعدہ کیا ہے کہ خدا ان کو ضرور ہلاک کرے گا، جیسا کہ فرعون کو ہلاک کیا۔ اور قوم تم لوگ تو اللہ پر یقین رکھتے ہو، پھر کیوں نہیں اس پر بھروسہ کرتے اس پر سے؟ وہ لوگ کہنے لگے کہ ہم ہرگز نہ جائیں گے ساری زندگی جب تک کہ وہ لوگ وہاں ہیں، اور بولے اے موسیٰ علیہ السلام تو اور تیرا رب جا کر ان سے لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے رہیں گے۔ پس حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان پر غصہ کیا اور بد دعا دی اور کہا رب تعالیٰ نے بولے موسیٰ علیہ السلام اے رب میرے اختیار میں نہیں ہے مگر میری جان اور میرا بھائی، سو تو جدائی کر دے ہم میں اور بے حکم لوگوں میں۔ قصہ یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا کہ ملک شام میں جا کر جنگ کرو، کیونکہ رب تعالیٰ تمہیں فتح عنایت فرمائے گا اور ملک شام تمہاری ملکیت ہو جائے گا۔ مگر وہاں کے لوگوں کی قوت دیکھ کر بنی اسرائیل کے 2 سرداروں کے علاوہ سب نے جنگ کرنے سے انکار کر دیا اور پھر واپس مصر جانے کا ارادہ کر لیا، اور اس وجہ سے شام کو فتح کرنے میں مزید 40 برس اور لگے، اور وہ لوگ وہاں سے نکل کر مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ تمام رات چلتے رہے اور صبح دیکھا کہ جہاں سے چلے تھے وہیں پر آ موجود ہوئے۔ دوسری شب پھر سفر پر روانہ ہوئے اور صبح فجر کے وقت دیکھا کہ پھر جہاں سے چلے تھے وہیں پر آ موجود ہوئے۔ غرض یہ کہ وہ لوگ روزانہ اپنا سفر شروع کرتے اور جہاں سے سفر شروع کرتے وہیں پر سفر ان کا ختم ہو جاتا، اور یوں وہ بھٹکتے پھرتے رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نافرمان لوگ اسی طرح صحراؤں میں 40 برس تک بھٹکتے رہے۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام عصا ہاتھ میں لے کر شام کو فتح کرنے کے لیے گئے، اور جو لوگ مصر کے لیے روانہ ہوئے تھے انہیں بھٹکتے ہوئے ایک مدت گزر گئی، بڑے مر گئے اور نئی نوجوان نسل اپنی قوت اور طاقت کے ساتھ سامنے آئی۔ ادھر حضرت یوشع بن نون نے قوم کے لوگوں سے کہا کہ اس میدان میں ٹھہر جاؤ اور صبر کرو، استغفار پڑھو، جب تک کہ موسیٰ علیہ السلام شام فتح کر کے نہ آ جائیں، تب تک یہیں ٹھہرے رہو۔ یہ بات سن کر بنی اسرائیل نے خدا پر توکل کر کے اسی جگہ پر وہ لوگ ٹھہر گئے۔ اس جگہ کا نام تیہ ہے جس جگہ پر یہ لوگ ٹھہرے رہے۔ اس میں 12 قبیلے بنی اسرائیل اور 6 لاکھ آدمی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بدعا سے 40 برس تک محبوس رہے اور وہاں سے نہ نکل سکے، اور وہ تیہ جگہ جو ہے درمیان فلسطین اور اردن اور مصر کے ہے، اور اس میدان تیہ کا طول 36 کوس ہے اور عرض 18 کوس ہے۔ غرض حضرت موسیٰ علیہ السلام جب نزدیک شہر اوج کے گئے، اتنے قوی ہیکل اور انسانوں کو دیکھ کر ڈرے اور اپنے حقیقی رب کو یاد کر کے آگے بڑھے۔ جب اوج بن انق نے آپ علیہ السلام کو دیکھا اور چاہا کہ چونٹی کی طرح پیروں سے مسل دے، اور کہا کہ تو سردار ہے قوم بنی اسرائیل کا، اور تو نے کپتیوں کو دریائے نیل میں فرعون کے ساتھ ڈبو کر مار دیا، یہ کہہ کر موسیٰ علیہ السلام پر حملہ کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی جوابی حملہ کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قد 10 گز کا تھا اور 10 گز اوپر اچھل کر آپ علیہ السلام نے اس کے گھٹنوں پر عصا مارا، وہ مردود وہیں گر گیا اور مر گیا۔ 40 برس سے بنی اسرائیل تیہ مذکور میں تھے، اور ادھر لاش اوج بن انق کی میدان میں پڑی تھی، اور گوشت پوشت گل گیا تھا اور پشت کی ہڈی مثل پہاڑ کے اونچی ہو رہی تھی۔ لاکھوں درود و سلام حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اور تمام انبیاء پر۔ اللہ اکبر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔